हमारे साथ मौजूद हैं आज़म नज़ीर तारड़ साहब। ये जो दो मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं, एक पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि जो फैसला है वो पार्लिमानी पार्टी करती है कि किसको वोट देना है, उस पर PMLQ और PTI कह रही है कि कल फैसला हो चुका था इसमें कि परवेज़ इलाही साहब कैंडिडेट होंगे। तो पार्टी हेड वाला है, आप कह रहे हैं कि पार्टी हेड की राय मानी जाएगी। अल्टीमेटली ये मामला ऑब्वियसली सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाना है। तो क्या लग रहा है आपको, चांसेस कितने हैं हमजा शहबाज साहब के CM के तौर पर उनके इस ओहदे पर उनके रिटेन करने के दोबारा? बहुत शुक्रिया। पहली बात तो ये है कि ये जरूरी नहीं है कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट में ही जाना है, PTI तो लेके जाएगी। ये मैं अर्ज करता हूँ, ये कार्रवाई है, वोटिंग की कार्रवाई है असेंबली के अंदर, और रूल्स ऑफ प्रोसीजर्स के बारे में ये जजमेंट्स हैं जो कि सादक संजरानी साहब और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के इलेक्शन वाला ये वोटों के शुमार और ना शुमार होने का मामला है, जो कि ऑलरेडी उसमें उन्होंने कहा कि आप इसको कोर्ट नहीं देख सकती। अब रही बात आपने जो पहले की है, आपकी कार्रवाई कोर्ट के हुक्म पे हो रही है पूरी। मैं अर्ज करता हूँ ना जी, मेरी अर्ज तो सुनते पूरी। आपने कहा कि ये पार्टी हेड करेंगे या दूसरा करेगा, उसमें ऑलरेडी ये बात प्रीवियस राउंड में जब 25 लोगों को डिसीट किया गया तो ये बात कर दी गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने और इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला किया, जो 25 लोग डिसीट हुए, आज तक उसको सुप्रीम कोर्ट ने सेटिस्फाइड नहीं किया। उसमें असद उमर साहब की चिट्ठी थी जिसमें क्लियरली लिखा गया कि पार्टी हेड इमरान खान ने ये डायरेक्शन दी है कि वोट दिए जाएं फलां को और फलां को ना दिए जाएं, परवेज इलाही साहब को दिए जाएं और हमजा शहबाज को ना दिए जाएं। और उस पर 25 लोग डिसीट हुए, उस पर ज़िमनी इलेक्शन हुए, 5 नए इलेक्ट हो गए। उस वक्त तो ये भंगड़े डाल रहे थे, और इलेक्शन कमीशन के फैसले में पैरा 34 में ये लिखा हुआ है कि पार्लियामेंट्री पार्टी या वो चीज़ें, ये कोई रेगुलरिटी नहीं है। पार्टी हेड का आ गया था, बात खत्म हुई। अब आपको आगे लेके जाते हैं। आप समझते हैं कि इमरान खान साहब के नाम पे वोट लिया जाए तो डिसीट होना चाहिए MPA को, और वोट भी नहीं गिना जाना चाहिए। और चौधरी शुजात साहब के नाम पे अगर उनके पार्टी के लोग वोट लेके इलेक्ट होते हैं तो चौधरी शुजात साहब के हुक्म की तामील नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो फर्क आदमी है। ये बताएं आज़म नज़ीर तारड़ साहब के चौधरी शुजात साहब ने क्या पार्लिमानी पार्टी को आगाह किया था इससे पहले कि आपने वोट परवेज़ इलाही को नहीं देना? चूंकि ये लेटर तो आज आया है, कल तक तो पार्लिमानी पार्टी में ये फैसला हो चुका था कि जो मेरे पास इतला है 10 के 10 MPs को इसी चिट्ठी में लिखा हुआ है, शायद आप तक वो चिट्ठी नहीं पहुंची। 10 के 10 MPs को अलग से भी चिट्ठियां जारी हुई हैं। ये कब हुई है? और ये बिल्कुल आप चेक करें रिकॉर्ड से, ये मैटर करेगा। पहले किसने कहा? तारड़ साहब कब हुई है एग्जैक्टली? पिछले 24 घंटे में तो जो सुना वो कह रहा हूँ, मैं चिट्ठी डालने वाला नहीं हूँ, मेरा ताल्लुक तो मुस्लिम लीग नून से है। ये सवाल आप पूछें, चिट्ठी आपके हक में आई है ना? सही है ना सर? तो तारड़ साहब अगर ये फरमाइएगा कि इसका मतलब ये है कि मोनिस इलाही साहब का वो क्लेम कि ये कल हुआ है पार्लिमानी पार्टी का इजलास, वो भी प्रूफ करना पड़ेगा अदालत के अंदर, और नून लीग के वकला को ये साबित करना पड़ेगा कि जी ये कल ही हुआ था और पार्टी हेड का ही डिसीजन जो है वो प्रिवेल करेगा। तो ये कानूनी लड़ाई संगीन होगी, इसका मतलब है। पहले ये कानूनी लड़ाई होके डिसाइड हो चुकी है, आप शायद पूरी बात नहीं मेरी समझे। इससे पहले इसी तरह का इलेक्शन हुआ था इसी असेंबली के अंदर, जहां पे 25 लोगों को ये कहा गया कि आपने पार्टी हेड की डायरेक्शन की जिद में या उसकी वायलेशन में वोट डाला है। फिर उनका रेफरेंस भेजा गया और उसमें असद उमर साहब की चिट्ठी को लफ किया गया, जिसमें असद उमर साहब ने कहा था PTI चेयरमैन इमरान खान हैज डायरेक्टेड कि आपने ये वोट इस तरह डालना है, इस तरह नहीं। इलेक्शन कमीशन के सामने ये बहस हुई कि पार्लिमानी पार्टी का कोई इजलास नहीं था, ये फैसला नहीं था हुआ, ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ। इलेक्शन कमीशन ने उसे रद्द किया, 25 लोगों को डिफीट कर दिया गया। उनकी अपीलें सुप्रीम कोर्ट गई, उस फैसले को तब्दील नहीं किया गया, उनके हल्कों में इंतखाबात करवा दिए गए। ये सारा कुछ हो चुका है। ये वो बिल्कुल ठीक है। मैं एक सवाल कर लूं जी, मैं अगर मेरे एक सवाल तारड़ साहब, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये भी एक है कि अपहोल्ड किया ECP का और डिफेक्टर्स वाले केस के अंदर, जब PTI के वकला ने ये प्ली ली थी सुप्रीम कोर्ट के सामने और इलेक्शन कमीशन के सामने कि जी पार्लिमानी कमेटी का इजलास जो है
اس کی پلی لی تھی. لیکن بات یہ ہے کہ سر اس وقت اگر سپریم کورٹ کے پاس جاتے ہیں, کیا سپریم کورٹ کوئی اس کی انٹرپریٹیشن نہیں نکال سکتا ہے, یا پرانے ڈیسیشن کا پابند ہے کہ جی جس طرح بحث تھی قانونی حلقوں میں کہ یہ ایک ڈکٹیٹرشپ کو پارٹی کے اندر مضبوط کرے گا 63A کی انٹرپریٹیشن, یا ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ قفل لگا دیا, تالا لگا دیا, یا آپ سمجھتے ہیں کہ نئی انٹرپریٹیشن ہو سکتی ہے سر؟ دیکھیے کس طرح ہو سکتی ہے, ابھی کل تو فیصلہ دیا ہے سپریم کورٹ نے, تو کس طرح ایک آرٹیکل 25 کہتا ہے کہ قانون اعظم نظیر کے لیے بھی وہی ہے اور قانون ہے. میں ایک سوال جی پلیز. طارق صاحب, اگر پارلیمانی پارٹی کا یونینیمس ڈیسیژن ایک ہو اور پارٹی لیڈر کی ڈائریکشن دوسری ہو, پریویل پارلیمانی پارٹی کا یونینیمس ڈیسیژن کرے گا یا پارٹی لیڈر کی سول ڈائریکشن؟ آج تک جو ڈیسائیڈ کیا ہے 25 MPs کو گھر بھیجتے ہوئے اور ان کے ووٹ کی گنتی نہ کرتے ہوئے, وہ تو یہ ہے کہ پارٹی ہیڈ کی ڈائریکشن ہے. آج کے بعد کیا فیصلہ کیا جاتا ہے یہ میں نہیں کہہ سکتا, یہ عدالتیں بتائیں گی. لیکن یہ تو سر اس سے پہلے تو رائے اس میں یہ بھی ہے کہ اگر پھر یہ 10 لوگ آئی ڈی سیٹ بھی ہو جائیں گے شجاعت صاحب کے خط کے بعد. بالکل ہوں گے, آج ہوئے ہیں نا جی 25 لوگ ہوئے ہیں. آپ کیوں بھول گئے ہیں کہ یہ کل کی ابھی بات ہے؟ تو پھر یہ ڈپٹی اسپیکر ان کا ریفرنس الیکشن کمیشن کو بھیج دے گا. اس لیے کہ نہیں, وہ اختیار چودھری شجاعت صاحب کا, پارٹی ہیڈ کا اختیار ہے کہ وہ ریفرنس بھیجیں یا نہ بھیجیں. مگر نذیر طارق صاحب, آپ کو نہیں لگتا کہ آپ معذرت کے ساتھ آپ کو نہیں لگتا کہ آپ فالس پیرللز ڈرا کر رہے ہیں؟ ایک طرف آپ کا ایک ایسا 25 لوگوں منرف اراکین کا مثال ہے جو آپ صحیح کوٹ کر رہے ہیں جس کے اوپر ججمنٹ آئی ہے, لیکن ادھر تو اخباروں کی شہ سرخیوں سے لے کے ٹاک شوز سے لے کے جلسے جلوس سے عمران خان صاحب نے اعلان کر دیا تھا کہ ہمارے کینڈیڈیٹ پرویز الہی ہیں. ادھر تو 24 گھنٹے تک نہیں پتا تھا کہ کینڈیڈیٹ چینج بھی ہونا ہے کہ نہیں. کل تک پوری پارٹی متفق تھی کہ نمبر 1 پرویز الہی کینڈیڈیٹ ہے, فرسٹ راؤنڈ میں بھی وہی کینڈیڈیٹ رہے, اور سب سے بڑھ کر کہ چودھری شجاعت صاحب کی جو احکامات ہیں وہ ڈیپٹی اسپیکر کی جیب سے نکلیں, نہ کہ پارٹی اراکین کے پاس ہوں. دیر از نو لیگل لوپ ہول ان دیٹ ایدر. ڈاکٹر صاحب دیکھیے, یہ وہ کویسچنز ہیں جنہیں کہ لیگلی آنسر نہیں کیا جا سکتا. یہ پولیٹیکل کویسچنز ہیں, یہ بہتر ہے ایسی کسی پولیٹیکل ڈیبیٹ میں رکھا جائے. میں تو قانون کا طالب علم ہوں. بالکل لیگل ہے سر, کیوں صرف سرہن پولیٹیکل تو نہیں ہے. اگر ایک جج کے سامنے یہ ساری چیزیں رکھی جائیں گی تو وہ کیا کہیں گے, یہ سیاسی باتیں ہیں, یہ میرے سامنے اس طرح ایویڈنس نہ رکھیں. میں عرض کر رہا ہوں کہ میں نے تو جو ججمنٹس پڑھی ہیں سپریم کورٹ کی اور الیکشن کمیشن کی, میں نے تو اس پہ رائے دی. ٹھیک ہے, اور آپ نے یہ بیس کر کے دی ہے کہ ان اراکین کو, یہ 10 اراکین کو انڈیویجول خط پہنچ چکے تھے, جو آپ کہہ رہے ہیں ہیر سے پہ, آپ نے سنا ہے؟ جی ہیر سے پہ اس لیے کہ ہمارا سارا نظام ہی ہیر سے پہ چل رہا ہے. نہ آپ نے پڑھا نہ میں نے. یا آپ بتا دیں کہ آپ کے پاس یہ جو دوست محمد مزاری صاحب نے بھی نہ آپ کو کاپی بھیجی ہے نہ مجھے بھیجی ہے, مجھ سے بحث کر رہے ہیں. نہیں, میرے پاس تو صرف ایک چیز ہے میری آنکھوں کے سامنے, وہ مونس الہی کی ٹویٹ ہے کہ کل جو پارلیمانی اجلاس ہوا ہے ان کی جماعت کا, صرف ایک ڈاکیومنٹ ہے منظر عام پر ابھی. میں نے بھی دیکھا, لیکن میں عرض یہ کروں گا کہ آج سے صرف چند روز یا چند ہفتے پہلے یہ ساری ایکسرسائز ہوئی جس میں کہ پاکستان کی موقر ترین عدالتوں نے 25 لوگوں کو گھر بھیجا اور انہوں نے کہا آپ نے پارٹی ہیڈ کی ڈائریکشن کی وائلیشن میں ووٹ ڈالا ہے, لہٰذا آپ کو کوئی حق نہیں ہے کہ آپ اسمبلی میں رہیں, آپ کا ووٹ بھی نہیں گنا جائے گا, آپ ڈی سی بھی ہو گئے. مجھے یہ بتا دیں کہ عمران خان صاحب کی ڈائریکشن دی ہوئی جو تھی وہ پوتر اور مقدس ہے, اور چودھری شجاعت کی جو ڈائریکشن ہے وہ پوتر بھی نہیں اور مقدس بھی نہیں ہے. یہ کس قانون میں لکھا ہوا ہے؟ ٹھیک ہے, یو ہیو اے اسٹرانگ کیس ٹو آرگیو. آل وی آر ٹرائنگ ٹو انڈرسٹینڈ اس کہ کیا تحریک انصاف کے پاس بھی تگڑا یا کاف لیگ کے پاس بھی تگڑا کیس ہے یا نہیں ہے. وہ آپ عدالت میں بتائیں گے. جی میرے خیال میں سے ٹاک شو میں نہ ڈیسائیڈ کریں. بہت شکریہ. طارق صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ کا اتنا وسیع تجربہ ہے, یہ 2.5-3 مہینے ہوئے ہیں اور ہر دوسرے چوتھے روز سیاسی معاملات عدالتوں میں جاتے ہیں, آپ تھک نہیں جاتے ہیں؟ دیکھے کون گیا ہے جی, میری بات یہ ہے. اور ایک منٹ, آج ہی جا رہے ہیں بابر اعوان صاحب عدالت جا رہے ہیں. نہیں, میں یہی عرض کر رہا ہوں نا, یہ نوبت کیوں آئی؟ میرے خیال میں دس از ہائی ٹائم کہ پولیٹیکل لیڈرشپ کو سمجھنا چاہیے. جو بات میاں شہباز شریف نے 4 سال پہلے کی تھی, کاش عمران خان صاحب ڈاکو چور ڈاکو چور ڈاکو چور کے بیانیے سے نکل آتے اور وہ میچور سوچ کے ساتھ بیٹھتے, مساک معیشت کرتے. آج ڈالر 230 روپے کا نہ ہوتا, آج پیٹرول 250 روپے کا نہ ہوتا, آج پاکستان ڈیفالٹ کے دھانے پہ نہ ہوتا, آج لوگ
स्टॉक मार्केट को क्रैश करता हुआ ना देखते, ये वो सियासी नापुख्तगी है जो कि एक सियासी लीडर की सियासी नापुख्तगी है, 22 करोड़ आवाम को भुगतना पड़ रही है। विद ड्यू रिस्पेक्ट, दिस इज अ पॉलिटिकल डिस्कोर्स तारड़ साहब, जो अभी आप आर्ग्यू कर रहे थे कि मैं लीगल पॉइंट सिर्फ डिबेट करता हूँ, बट मैं सर आपसे सिर्फ इजाज़त लेना चाहिए, आपसे जरूरत कर रहा था पूछने की कि सर ये हर दूसरे रोज़ जो केस जाता है तो उससे तो आपका जो कानून साजी वगैरह है वो इतनी मुतासिर होती है, किस तरह मामला हल होगा? मैं एग्जैक्टली हजूर में यही अर्ज कर रहा था अदब के साथ कि जब पॉलिटिशियंस नहीं बैठेंगे, इस दुनिया के सहीफे या कानून में ये लिखा है कि ट्रेजरी और अपोजिशन ने सिर्फ तलवारें निकालनी है और एक दूसरे के गले काटने हैं, और रियासत को बचाने के लिए, रियासत को सही राह पे डालने के लिए बैठ के बात नहीं करनी है। कम से कम आज के हालात को सामने रखें, माजी में जाके देखें, अदालतों में क्यों जाना पड़ता है? पोलराइजेशन है, एक दूसरे की एग्जिस्टेंस को तस्लीम नहीं किया जाता, दूसरे के वजूद को तस्लीम नहीं किया जाता। ये बात सही है तारड़ साहब, बिल्कुल सही। और ये खान साहब, इस तनाव को खत्म करने के लिए खान साहब इज वेरी मच गेटिंग अ टेस्ट ऑफ हिज ओन मेडिसिन। लेकिन अगर आप पहले 2018 में खान ने एहतजाजी तहरीक अनाउंस कर दी है पूरे मुल्क के अंदर, एहतजाजी मुजाहरे अनाउंस कर दिए, उसको कैसे निपटेंगे? ये तो फिर एक और इंस्टेबिलिटी की तरफ हम जा रहे हैं, क्योंकि पीटीआई ने एहतजाज की कॉल दे दी है पूरे मुल्क के अंदर। जाहिर है वो तो एक लम्हे के लिए नहीं रुकते। अभी तहरीक इंसाफ और काफ लीग की पार्लिमानी पार्टीज का मुश्तरका इजलास शुरू हो गया है, वो सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, वो कि कह रहे हैं कि हम रात को है। पिटीशन फाइल कर देंगे। तारड़ साहब बहुत बहुत शुक्रिया। ये ओटी में आपसे कह रही थी कि देखें, एक तो 2018 में आपने अक्सरियत होने के बावजूद भी नून लीग की